अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। अगर घर के सामने कुत्ता रोए तो इससे क्या होता है, और अगर बिल्ली घर के अंदर रोने लगी तो फिर इसके रोने से क्या होता है। क्योंकि बहुत सारी जगहों पर यह बात मशहूर है कि कुत्ता या बिल्ली के रोने से घर के अंदर कोई बहुत बड़ी परेशानी या मुसीबत आती है या कोई बड़ा हादसा होने वाला होता है। ख़ासकर औरतों में ये बात मशहूर है कि जब घर के सामने कोई कुत्ता रोता है तो वो ये कहती है कि इसको भगा दो, कहीं ऐसा ना हो कि घर में कोई बड़ी परेशानी या कोई मुसीबत आ जाए। तो आज के इस वीडियो में हदीस पाक की रोशनी में हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं कि कुत्ता के रोने से क्या होता है। इस वीडियो को देखने के बाद आपका कन्फ्यूज़न इंशाअल्लाह ज़रूर दूर हो जाएगा। इस वीडियो में हम आपको कुछ और जादू की कुछ ख़ास निशानियां भी बताएंगे। अगर इन निशानियों में से आपके अंदर अगर एक भी निशानी पाई जाए तो इसका मतलब यह होगा कि आप पर किसी ने जादू कर दिया है। तो कुत्ता क्यों रोता है? बुखारी शरीफ किताबुल आज़ान के अंदर एक हदीस पाक मौजूद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब आज़ान होती है तो शैतान गोज़ मारता हुआ भागता है, यानी आवाज़ के साथ हवा खारिज करते हुए भागता है। अच्छा, आपने देखा भी होगा कि आज़ान के वक्त जब आज़ान होती है, चाहे वो फजर की आज़ान हो या ज़ुहर की आज़ान हो या असर की आज़ान हो या मगरिब व इशा, किसी भी वक्त की आज़ान हो रही है, उस वक्त ज़ोर ज़ोर से कुत्ता रोता है। आपने भी इस चीज़ को देखा होगा, आप भी महसूस किए होंगे। और कभी कभी आज़ान नहीं होती है तब भी कुत्ते रोते हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, सरकार फरमा रहे हैं कि जब आज़ान होती है तो शैतान गोज़ मारता हुआ भागता है, इसलिए कि कुत्ते शैतान को देखते हैं, इसी वजह से कुत्ता रोने लगता है। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब इकामत कही जाती है तब भी शैतान भाग जाता है। और मुस्लिम शरीफ के अंदर एक हदीस पाक है, हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ये हदीस पाक मरवी है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब शैतान आज़ान सुनता है तो इतना दूर भाग जाता है जैसे कि रोहा, और रोहा मदीना से 36 मील के फासले पर है। मतलब ये है कि शैतान आज़ान की आवाज़ सुनकर, इकामत की आवाज़ सुनकर बहुत दूर भाग जाता है। और मुस्लिम शरीफ के अंदर एक और हदीस पाक है जो हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ही मरवी है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम रात को कुत्तों का या गधों का रेक ना सुनो, जैसे कुत्ते भौंक रहे हैं या कुत्ता रो रहा है या गधा रेक रहा है, तो जब तुम उनका रेंकना सुनो तो फ़ौरन अल्लाह की पनाह मांगो, क्योंकि वो ऐसी चीज़ देखते हैं जिन्हें तुम नहीं देख पाते। मतलब यह है कि जब कुत्ता रोता है तो वो ऐसी चीज़ देखता है जिसे हम नहीं देखते। इसी तरीके से गधा अगर रेक रहा है या कोई भी जानवर रो रहा हो तो उसको ऐसी चीज़ नज़र आती है जिन चीज़ों को हम और आप नहीं देख सकते। तो हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते कि ऐसे वक्त में फ़ौरन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लिया करो। तो जिस वक्त कोई भी जानवर रोए उस वक्त फ़ौरन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें और अल्लाह की पनाह मांगें। तो यह है, जब कुत्ता रोए या कोई भी जानवर रोए या बिल्ली रोए तो इसका मतलब क्या हो सकता है, इससे क्या हो सकता है और उस वक्त हमें क्या करना चाहिए। ऐसे वक्त में हमें अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए। अब आइए जादू के कुछ ख़ास निशानियाँ, जादू की कुछ ख़ास निशानियाँ हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं। अगर इन निशानियों में से एक भी निशानी आपको दिखाई दे तो आप समझ जाएं कि आपके ऊपर जादू का असर हो चुका है। उनमें से पहली निशानी नंबर 1 पर है कि इंसान की आँखों के नीचे काले धब्बे पड़ जाते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि किसी के आँखों के नीचे काले धब्बे पड़ जाते हैं, काले निशान पड़ जाते हैं और आँखें जो हैं सुर्ख रहने लगती है। कभी कभी बीमारी की वजह से भी काले धब्बे पड़ जाते हैं, ये निशान पड़ जाते हैं। लेकिन ये काले निशान अगर बीमारी की वजह से है तो पहले से होती है, लेकिन अगर अचानक ऐसा हो गया, आंख लाल हो गई, तो समझ जाइए कि आप पर जादू का असर है। नंबर 2, जादू वाले इंसान के पास कौवा मंडराने लगते हैं। जैसे घर से कोई बाहर निकला और ऊपर कौवा उड़ने लगा। अगर एक बार ऐसा हो
تو کوئی بات نہیں، کیونکہ کبھی کبھار ایسا ہو سکتا ہے، لیکن اگر بار بار آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پر جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ تیسری نشانی یہ ہے کہ اگر آپ کے چہرے کا نور ختم ہوتا جا رہا ہے اور آپ نماز سے دور ہو گئے ہیں تو سمجھ جائیے گا کہ آپ کے اوپر بھی جادو کا اثر ہو گیا ہے۔ چوتھی اس کی نشانی یہ ہے کہ اچانک کسی بیماری میں مبتلا ہو جانا، یعنی آپ اچانک بیمار پڑ گئے، بڑے بڑے ڈاکٹروں کو دکھا رہے ہیں، جانچ کروا رہے ہیں، علاج کرا رہے ہیں، لیکن اس سے کچھ بھی نہیں نکل رہا ہے، جانچ میں کچھ نکل نہیں رہا ہے اور علاج سے کچھ فائدہ بھی نہیں ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو گیا ہے۔ اب اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے؟ ایسی حالت میں آپ دوا کے ساتھ ساتھ روحانی علاج بھی ضرور کرائیں۔ پانچویں نشانی اس کی یہ ہے کہ اگر آپ گھر سے باہر نکلے اور گھر سے باہر نکلتے ہی آپ کو دیکھ کر کتے بھونک رہے ہیں یا آپ کو دیکھ کر کتے رو رہے ہیں، اگر ایک بار ایسا ہو تو کوئی بات نہیں، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، لیکن اگر بار بار ایسا ہو رہا ہے تو مطلب یہ ہے کہ آپ کے اوپر بھی جادو کا اثر ہے۔ نمبر 6، پہلے آپ کا کاروبار بہت اچھا چل رہا تھا، دکانداری بہت اچھی طریقے سے چل رہی تھی، سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن اچانک سے کسٹمر آنا بند ہو گیا، اچانک سے آپ کا کاروبار ٹھپ ہو گیا اور آپ کے اوپر قرضہ ہونا شروع ہو گیا اور گھر میں تنگ دستی آنے لگی، تو سمجھ جائیے گا کسی نے آپ کے اوپر جادو کر دیا ہے۔ نمبر 7، اگر کوئی بندہ اکیلا بیٹھا بیٹھا بک رہا ہے، اپنے آپ سے باتیں کر رہا ہے اور پہلے ایسا نہیں کرتا تھا، اچانک سے کچھ دنوں سے ایسا کر رہا ہے، تو سمجھ جانا کہ جادو کا اثر ہے۔ نمبر 8، اچانک سے کسی کے اندر چڑچڑا پن آ جانا، بہت زیادہ غصہ کرنا، کسی بھی چیز کو کہو تو نہ کرنا، سب سے چیخ چیخ کر بات کرنا، غصے میں بات کرنا، کسی کا کہا نہ ماننا۔ اگر ایسی کنڈیشن آپ کے ساتھ ہو گئی ہے، یعنی آپ کو کوئی بھی کام کرنے کا من نہیں کر رہا ہے، کسی بھی کام میں آپ کا دل نہیں لگ رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہو گیا ہے۔ تو یہ کچھ نشانیاں ہیں، اگر ان نشانیوں میں سے ایک بھی نشانی آپ کے اندر اگر پائی جائے تو سمجھ جائیے گا کہ آپ جادو کا شکار ہو چکے ہیں۔ اب آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو یوں ہی لاپرواہی میں نہیں رہنا ہے، بلکہ اپنا روحانی علاج جتنا جلد ہو سکے اس کو کر لینا ہے۔ اس کا ایک روحانی علاج میں بتاتا ہوں، آپ اس کو اچھی طریقے سے سمجھ لیں اور اس کو یاد کر لیں۔ اگر کسی شخص پر جادو کا اثر ہو گیا ہو تو وہ شخص لا الہ الا اللہ 101 بار پڑھ کر سحر زادہ یعنی جس پر جادو کیا گیا ہو اس پر دم کر دیا جائے یا یہی لکھ کر دھو کر پلا دیا جائے تو انشاءاللہ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا۔ یعنی اگر کسی پر جادو کا اثر ہے تو اس شخص پر 101 مرتبہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اس کو 101 مرتبہ پڑھ کر آپ دم کر دیں، یا پھر اگر دم نہیں کرتے تو پھر اسی کو یعنی لا الہ الا اللہ کو لکھ کر پانی میں ڈال دیں اور جس پر جادو کا اثر ہے اس کو آپ پلا دیں، انشاءاللہ یہ اثر ختم ہو جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوست و احباب تک ضرور شیئر کریں۔ آپ کا اگر کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹس میں لکھ کر ہم سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب بالکل قرآن و حدیث کی روشنی میں ضرور دیا جائے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہ کیا ہو تو سبسکرائب بھی ضرور کر لیں تاکہ مزید اسلامی مسائل کی مستند جانکاری حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔